बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं नाजरीन प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। उस ख़त का कज़िया अभी तक हल नहीं हो पाया है जो कि कहा गया है कि सऊदी शहज़ादे की जानिब से हज के मामलात पर पाकिस्तानी वजारत मजहबी उमूर के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को लिखा गया है। इस खत में कहा गया है कि पाकिस्तानी हज आज़मीन के लिए महंगी रिहाइश गाहों का इंतखाब किया गया है और कहा गया है कि करप्शन में पाकिस्तानी महकमे मुलव्विस हैं और पैसों का गलत इस्तेमाल हुआ है। सऊदी शहजादे ने ख़त में लिखा है कि सऊदी अरब ने 35,000 पाकिस्तानी हुज्जाज को रिहाइश गाहों की ऑफ़र दी थी और उन्हें हरम से 2 किलोमीटर दूर 3,350 रियाल पर रिहाइश गाह की ऑफ़र की थी। सऊदी शहजादे का कहना है कि हमारी इस ऑफ़र को पाकिस्तानी हुज्जाज की कमेटी ने मुस्तरद कर दिया और पाकिस्तानी आज़मीन ने 3400 से 3600 रियाल की रिहाइश गाहें ली हैं। ये ख़त लिखा गया है चीफ जस्टिस को और चीफ जस्टिस जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने वजारत मजहबी उमूर से इसका जवाब 15 दिन में तलब कर लिया है, जबकि वजारत मजहबी उमूर का यह कहना है कि यह ख़त दरअसल फ़ेक ख़त है और वहाँ पर मौजूद कुछ ऐसी लॉबीज़ हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और इस तरह के खतूत लिखे जा रहे हैं। आज जब हामिद सईद काज़मी जो वफाकी वज़ीर हैं मजहबी उमूर के, उनसे जब ये सवाल किया गया कौमी असम्बली के अंदर, तो कौमी असम्बली के अंदर उनका कहना था, मुझे अभी बाकायदा ऑफिशियली मिनिस्ट्री की तरफ से इस लेटर के बारे में नहीं बताया गया, न कोर्ट की तरफ से कोई नोटिस आया है। मीडिया पर एक खबर चलने की इत्तला आपकी ज़बानी भी मिली है, इनकी ज़बानी भी मिली है, लेकिन एक बात ये समझ में आ रही है कि 3.5 किलोमीटर के फासले पर जो बिल्डिंग्स ली गई हैं वो साबका डीजी हज के दौर में तो नहीं ली गई थी। उस वक्त तो टोटल 2200 मीटर तक गए थे और उसके बाद अगर अब ये सूरत हाल हुई है तो ऐन मुमकिन है इस वजह से हुई हो कि हायरिंग रिव्यू कमेटी की रिपोर्ट के बाद चूंकि हमने हायरिंग प्रोसेस रुकवा दिया था और हमने उनको मना कर दिया था कि भाई आप पर करप्शन के इल्जामात हैं, आप मजीद बिल्डिंग्स हायर नहीं कर सकते, तो इस दौरान अगर वो करीब की बिल्डिंग्स दी जा चुकी और वहां पर रिहाइश की गुंजाइश नहीं रही और मजबूरन हमें दूर जाना पड़ा, अगर कोई ऐसी सूरत है। लेकिन एक बात मैं फ्लोर पर मजीद अर्ज करना चाहूंगा कि आप पिछले 10 वर्षों का रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए। हालांकि पिछले 10 वर्षों में बिल्डिंग के करीब की इमारतें डिमोलिश नहीं की गई थी, उस वक्त बिल्डिंग से करीब इमारतें सब मौजूद थी, लेकिन उस वक्त भी 3, 3.5, 4 किलोमीटर के फासले पर बिल्डिंग्स हायर की जाती रही हैं। ये रिकॉर्ड जाहिर है कि लिया जा सकता है, लेकिन ये सऊदी प्रिंस की तरफ से कोई ऐसा लेटर जो आया है उसको हम देखते हैं और जाहिर है कि इसको अनअटेंडेड नहीं छोड़ा जा सकता और जो भी जरूरी एक्शन है वो जरूर लिया जाएगा। इस खत की हकीकत के बारे में सेक्रेटरी बराए वजारत मजहबी उमूर आगा सरवर कजलबाश क्या कहते हैं, आइए आपको उनका मौक़िफ़ भी सुनवाते हैं। मैं इसको टोटली डिनाई करता हूं कि ये लेटर प्रिंस का नहीं है। ये प्राइवेट ऑफिस से लेटर लिखा गया है। वहां पे पाकिस्तानी जो लोकल बेस्ड हैं, वहां पे अरबी भी जानते हैं, वो प्रिंस के दफ्तर में काम करते हैं, वहां मुतरजम हैं, वहां पे ट्रांसलेटर्स। ये लोग एक माफिया है, एक नेटवर्क है। ये वहां पे मेरे पास आए थे कि जी हमारी बिल्डिंग्स ले लें। कोटेशन नाम की कोई चीज मेरे सामने नहीं आई। ये हल्फन मैं कहता हूं कि कोई कोटेशन मेरे सामने नहीं आई। ये उन्होंने मुझे बताया कि जी एक बिल्डिंग हमारी है, वो आप ले लें वहां पे, और वो इतने रेट पे 3400 और 3500 पे हमारी बिल्डिंग है। ये 3350 और कोटेशन, ये कोई चीज ऐसी ग्राउंड पे नहीं है। मैं हल्फन कहता हूं इस बात की। हमने तो 1400, 1500, 1600, 1900 इस रेंज में बिल्डिंग्स ली हैं। इवन अदरवाइज 3350 जो वो क्लेम कर रहे हैं उससे वो कम है। मैं ये दूसरा ये भी हमने फॉरेन ऑफिस को भी लेटर लिख दिया है, अपने फॉरेन ऑफिस को, कि इस लेटर की ऑथेंसिटी या इसकी जो वेरासिटी है, दुरुस्तगी, वो चेक करें, क्योंकि ये मशकूक है कि एक प्रिंस जो है अपने प्रोटोकॉल के हवाले से वो डायरेक्टली किसी और मुल्क में या किसी इदारे में खत नहीं लिख सकता। सेक्रेटरी बराए मजहबी उमूर आगा सरवर कजलबाश का मौक़िफ़ भी आपने सुना, जिनका ये कहना था कि ये सरासर एक फ़ेक ख़त है।
جب پاکستانی عازمین حج وہاں پر جاتے ہیں تو کس طرح کا طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے اور کن چیزوں کا اس میں خیال رکھا جاتا ہے، اسی پر ہم بات کریں گے. اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے سابق وفاقی وزیر برائے مذہبی امور اعجاز الحق نے، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں. بہت شکریہ اعجاز الحق صاحب. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے، یہ بلڈنگ سلیکشن کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے جب ہمارے حجاج وہاں پر پہنچتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو بلڈنگوں کا معاملہ ہے یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہوتا ہے کہ آپ نے 80,000 لوگوں کے لیے جب وہاں بلڈنگز لینی ہوتی ہیں تو اس کے لیے ایک تو بر وقت آپ کو شروع کرنا پڑتا ہے، دوسرا آپ کو طریقہ کار بنانا پڑتا ہے، اس کے لیے آپ کو کمیٹیز بنانی پڑتی ہیں، اور اس کے بعد آپ کو یہ سارا جو ہم نے نظام رکھا تھا کہ ناپ کے بتانا پڑتا ہے حاجیوں کو کہ ہم 1 کلومیٹر کے اندر رکھیں گے آپ کو یا 2 کلومیٹر میکسیمم. ہم نے اپنے 3 سال کے دوران اور ایک بھی شکایت بلڈنگز میں اس لیے نہیں آئی تھی کہ اس کے اندر کسی کو مداخلت نہیں کرنے دی، اور باقاعدہ کمیٹی کے ذریعے کیا اور ایک طریقہ کار بنایا جس سے کہ ہم نے جن سے بلڈنگز لیتے ہیں ان کو بھی آپ انڈر کمپلشن رکھتے ہیں کہ 1% ان کا پیسوں کا آپ روک کے رکھتے ہیں. اس دفعہ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سعودی شہزادے کا جو خط ہے یہ تو پروٹوکول کے بھی خلاف ہے، اس کو چاہیے تھا کہ وہ جاتا ہمارے سفارت خانے کے ذریعے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ڈی جی حج بھیجے گئے تھے، ایک پارلیمنٹری کمیٹی ان کی وہاں پر گئی ہے جس نے وہاں جا کر یہ بے ضابطگیاں دیکھی ہیں، اور اس کے بعد اسے وہاں سے حج سے پہلے واپس بلا لیا گیا، اور بلانے کے بعد کوئی انکوائری انیشیٹ نہیں ہوئی حکومت کی طرف سے کہ بھئی آپ دیکھیں گے کیا وجہ ہے کہ یہاں سے پہلی فلائٹ جا رہی تھی اور وہاں صرف 23,000 لوگوں کے لیے رہائش لی گئی تھی اس وقت، اور وہ بھی رہائش جو ایسی لی تھی کہ کئی بلڈنگز انڈر کنسٹرکشن تھی. میں اپریل میں گیا ہوں حج کرنے کے لیے، وہاں شکایات سنی ہیں، میں رمضان میں آخری عشرہ وہاں رہ کر آئے ہوں تب شکایات سنی ہے، اور جہاں جہاں منسٹری کے اندر ہم بتا سکتے تھے انہیں یہ کہا، انہوں نے کہا جی ہم کیا کریں. وہاں تو یہ حال ہے کہ 15% ڈاؤن پیمنٹ کے بجائے 50% ڈاؤن پیمنٹ کی گئی، شروع میں ہی ان کو پیسے دے دیے گئے. وہ بلڈنگز لے لی گئی جن کے بلڈنگز کے اندر جو ہے وہ ابھی کمپلیٹ ہی نہیں ہوئی تھی، ابھی انڈر کنسٹرکشن تھی، اور یہ ان کی اپنی پارلیمنٹری کمیٹی کی جو ہے وہ رپورٹ ہے. لیکن ایک شخص کو جب آپ اتنی بے ضابطگیوں کے بعد واپس ملک میں بلاتے ہیں اور کوئی انکوائری نہیں کرتے، آپ دیکھیں سیکٹری مذہبی امور وہاں بیٹھے ہوئے، وہ آخری دنوں میں کوشش کرتے ہیں کہ رہائش لی جائے، اور پھر وہاں حاجی جو ہیں وہ فٹ پاتھوں میں بیٹھے ہوئے، وہاں پر ان کو رہائش نہیں ہے کہ اندر جائیں. ایک ایک کمرے میں انہوں نے بھیڑ بکریوں کی طرح پلنگ باہر نکال کے گدے بچا کے لوگوں کو وہاں پر لٹایا، کیونکہ وہ گنجائش پوری نہیں ہو رہی. سعودی وزارت حج جو ہے وہ شکایات کر رہی ہے. تو اس بارے میں یہ ضرور تھا کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ٹیم ہوتی، وہ یہ دیکھتی کہ آپ اتنا ظلم کیوں کر رہے ہیں ان غریب لوگوں کے ساتھ جو ساری عمر کی اپنی پونجی جو ہے وہ لٹا کر یا بچا کر جاتے ہیں حج کرنے کے لیے. اور اب یہ حال ہے کہ 3 سال میں نے وہاں یہ کام کیا، 3 سال میں 1 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر سے باہر ہم نہیں گئے. یہ آن ریکارڈ ہے ساری چیزیں. آپ 12 کلومیٹر عزیزیہ کے اندر جا کے رہائش آخری دنوں میں ڈھونڈی جا رہی ہے، جہاں پر رہائش جو ہے 1200 سے 1500 ریال ہوتا ہے، اور 3600 ریال چارج کیے جا رہے ہیں حاجیوں کو. وہ پیسہ انہیں واپس نہیں کیا جا رہا. ہم اگر 2500 ریال منیمم اور 1600 ریال منیمم چارج کرتے تھے تو جو پیسے حاجیوں کے بچ جاتے تھے، اگر بلڈنگیں سستی آتی تھیں، ان کو حج پہ جانے سے پہلے وہ پیسے ایلوکیشن، بلڈنگ، کمرہ نمبر، بیڈ نمبر ان کو ایلوکیٹ ہوتا تھا، اور باقی کیش ان کو اگر 2500 ریال کاٹا گیا ہے، 20,000 2000 ریال لگا ہے، تو 500 ریال جانے سے پہلے حاجی کے ہاتھ میں پکڑاتے تھے کہ جناب یہ آپ کی امانت ہے، یہ آپ واپس لے لیں. اچھا اعجاز الحق صاحب، اگر ہم وقت پہ کام نہیں کر پاتے تو اس سے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ پاکستانی امیج کو کیا نقصان پہنچتا ہے ہماری سستی کی وجہ سے؟ اس پر ہم بات کریں گے، لیکن چونکہ وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد آپ سے اس موضوع پر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے.